बसते वहीं रह गए और 14 बच्चे अबदी नींद सो गए। टीआर गार्डर की छत मासूम बच्चों के लिए मौत बन गई। कान्हा की फजा सोगवार है। लाडलों की अचानक जुदाई पर घरों में कोहराम, आंसू में डूबे वालिदैन गम से निठाल हैं। माओ की चीखों से दरो दीवार हिल गए। जख्मी खातून टीचर जनरल अस्पताल में ज़ेर इलाज। बाजू और घुटने पर खराशें आई। सर के जख्म पर सर्जिकल टीम ने टांके लगा दिए हैं। तो आपको बता रहे हैं, कान्हा ट्यूशन सेंटर की छत गिरने के बायस 14 बच्चे जान की बाजी हारे। जहां वक्त होने वाले तमाम बच्चों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा के बाद मुकामी कब्रिस्तान में बच्चों की तदफीन की गई है। 14 बच्चों की हलाकत का मुकदमा 2 दफात के तहत दर्ज किया गया है और मुकदमा दफा 322 और 337 एच के तहत दर्ज किया गया है। पुलिस के मुताबिक मुकदमे में मालिक मकान समेत 5 अफराद नामजद किए गए। सानिया कान्हा में जख्मी खातून टीचर अनीला रेहान जनरल अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। पुलिस एहलकार खातून की सिक्योरिटी के लिए अस्पताल मौजूद। ज़रा के मुताबिक अस्पताल से डिस्चार्ज होने पर खातून को हिरासत में लिए जाने का इम्कान है। 11 साला मुर्तज़ा को चिल्ड्रन अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। माहिर डॉक्टर्स की टीम ने मुर्तज़ा का तफसीली मुआयना किया है। तो आपको बताएं कि कान्हा में ट्यूशन सेंटर की छत गिरने के बायस 14 बच्चे जाँ बहक होने का ये वाक़या है। जाँ बहक होने वाले तमाम बच्चों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा के बाद मकामी कब्रिस्तान में बच्चों की तदफीन की गई। 14 बच्चों की हलाकत का मुकदमा 2 दफात के तहत दर्ज किया गया। मुकदमा दफ़ा 322 और 337 एच के तहत दर्ज किया गया है। मुकदमे में सरकारी इदारों की गफलत की निशानदही नहीं की गई। पुलिस के मुताबिक मुकदमे में मालिक मकान समेत 5 अफराद नामजद किए गए। सानिया कान्हा में जख्मी खातून टीचर अनीला रेहान जनरल अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। पुलिस एहलकार खातून की सिक्योरिटी के लिए अस्पताल में मौजूद है। ज़राए के मुताबिक अस्पताल से डिस्चार्ज होने पर खातून को हिरासत में लिए जाने का इम्कान है। 11 साला मुर्तज़ा को चिल्ड्रन अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है, जबकि माहिर डॉक्टर्स की टीम ने मुर्तज़ा का तफसीली मुआयना किया है। तो आपको बताएं कि 14 बच्चों की हलाकत का मुकदमा 2 दफात के तहत दर्ज कर लिया गया है। मुकदमे में दफ़ा 322 और 337 एच के तहत दर्ज किया गया है। जाँ बहक होने वाले तमाम बच्चों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है और सानिया कान्हा में ज़ख्मी खातून टीचर अनीला रेहान जनरल अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। उस्मान खादिम कम्बो हमारे साथ हैं इस वक्त और साथ ही साथ हमारे साथ होंगे अरबाज खान और आबिद चौधरी भी हमारे साथ है। पहले हम रुक करते हैं उस्मान खादिम कम्बो का। उस्मान बताइएगा, ज़ेर इलाज खातून टीचर के हवाले से डॉक्टर्स का क्या कहना है? जी, टीचर को कान्हा हादसे में ज़ख्मी होने के बाद जनरल अस्पताल मुंतकिल किया गया। यहाँ पे उनका इलाज जारी है। तमाम टेस्ट उनके किए गए हैं, सीटी स्कैन किया गया, एक्सरे किया गया, वो क्लियर आए हैं। उनके सर के दाईं जानिब चोट लगी थी, जहाँ पे सर्जिकल टांके लगा दिए गए हैं। माथे पे खराश उनके ज़ख्म हुआ था। इसके साथ उनके बाजू और घुटने पे जो है वो खराशें आई थी। अब डॉक्टर्स की जानिब से कहा जा रहा है कि उनकी हालत खतरे से बाहर है और वो बतदरीज सेहतयाब हो रही हैं। उनके अहल खाना भी उनके साथ मौजूद है और साथ ही पुलिस के एहलकार भी यहाँ पे पहुँच गए हैं। आज सुबह फीमेल जो पुलिस कांस्टेबल हैं वो भी यहाँ पे उनके बेड पे मौजूद हैं और उनको वहाँ पे उनको सिक्योरिटी दी गई है और साथ ही इम्कान ज़राए की जानिब से जाहिर किया जा रहा है कि उनको अस्पताल से जब डिस्चार्ज किया जाएगा तो टीचर को भी हिरासत में लिए जाने का इम्कान है। उन्हें हिरासत में लिया जा सकता है। उनके जो है दर्द की उन्होंने शिकायत की थी, जिसके बाद कूल्हे के दर्द के लिए आर्थोपेडिक यूनिट के साथ मुशावरत की गई। उनका कूल्हे का भी एक्सरे किया गया, जिससे क्लियर करार दे दिया गया और उन्हें मज़ीद इलाज के लिए और ताकि वो जल्द सेहतयाब हो सकें मेडिकल यूनिट 1 में शिफ्ट कर दिया गया है, जहाँ पे उनका इलाज इस वक्त जारी है। तमाम टेस्ट अनीला रेहान जो टीचर थी कान्हा हादसा में ज़ख्मी होने वाली, उनके क्लियर आए हैं और वो किसी मेजर चोट का उन्हें सामना नहीं करना पड़ा। सर में उनके टांके लगे हैं, बाकी चंद खराशें और माथे पे एक जख्म है। पुलिस एहलकार यहाँ पे पहुँच चुके हैं और इस वक्त वो मेडिकल यूनिट 1 में ज़ेर इलाज है और इम्कान जाहिर किया जा रहा है ज़राए की जानिब से कि अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद अनीला रेहान जो कान्हा हादसा में ज़ख्मी होने वाली टीचर थी, उस्मान क्या कहा जा रहा है कि इस खातून को कब तक डिस्चार्ज किया जाएगा? कोई टाइमलाइन दी गई है? जी, उनके तमाम टेस्ट तो क्लियर आए हैं। अभी उन्हें अंडर ऑब्जर्वेशन रखा गया है। उनको जो है देखा जा रहा है कि कोई और पेचीदगी ना हो, क्योंकि उनके सर में भी चोट आई थी, वहाँ पे टांके लगे हैं। तो अभी तक वो बिल्कुल ठीक है, खतरे से बाहर हैं, अंडर ऑब्जर्वेशन है। जैसे ही डॉक्टर्स ये समझेंगे कि अब वो उनको डिस्चार्ज किया जा सकता है, उनकी जान को कोई खतरा नहीं है, कोई पेचीदगी पेश नहीं आएगी, तो उन्हें डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। उनकी मेडिकल रिपोर्ट भी हमने हासिल की, उसमें भी यही बताया गया है कि किसी मेजर चोट से, किसी बड़े जख्म से
سے وہ بچ گئی ہیں. چند معمولی خراشی ہیں, صرف سر کی چوٹ تھی جہاں پہ بڑا زخم آیا اور اسے ٹانکے لگا کے جو ہے وہ اسٹچ کر دیا گیا ہے. اب وہ خطرے سے باہر ہیں. ڈاکٹرز نے انہیں انڈر آبزرویشن رکھا ہوا ہے, میڈیکل یونٹ 1 میں شفٹ کر دیا گیا ہے. نرسز اور ڈاکٹرز کی ٹیم ان کا علاج بھی کر رہی ہے, ان کو دیکھ بھی رہی ہے, اور جو ہی یہ ڈاکٹرز سمجھیں گے کہ اب وہ ان کو ڈسچارج کیا جا سکتا ہے, وہ ان کی صحت بحال ہو چکی ہے اور کوئی پیچیدگی نہیں ہوگی, تو انہیں ڈسچارج کر دیا جائے گا. پولیس اہلکار ان کے ساتھ موجود ہیں. پولیس اہلکار مرد یہاں پہ آئے آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہمارے ساتھ عابد چودھری بھی ہیں, ان کا رخ کر لیتے ہیں. عابد چودھری اس وقت جائے وقوع پر ہی موجود ہیں. عابد چودھری بتائیے گا, تمام بچوں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. جن بچوں کی نماز جنازہ آج ادا کی گئی ہے, کون کون سی اہم شخصیات نے اس میں شرکت کی؟ بالکل, یہ افسوسناک واقعہ کانا کا علاقہ ہے جہاں پر گزشتہ شام پیش آیا تھا کہ ٹیوشن سینٹر کی چھت گرنے کے باعث 14 بچے جو ہے ملبے تلے دب کر جام بحق ہو گئے, جبکہ 6 افراد جو ہے وہ شدید زخمی ہوئے جنہیں ہسپتال منتقل کیا گیا تھا. زخمیوں میں ایک خاتون جو کہ ٹیچر ہے وہ بھی زخمی ہوئی تھی, جس کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کیا گیا. پولیس کی جانب سے ضروری قانونی کارروائی مکمل ہونے کے بعد جو لاشیں ہیں وہ ورثہ کے حوالے کی گئی, اور صبح تمام بچوں کی نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد تدفین جو ہے وہ مقامی قبرستان میں کر دی گئی ہے. پولیس کی جانب سے واقعے کا مقدمہ بھی درج کیا گیا, اور اس کے بعد 4 افراد جن کو گزشتہ روز ہی حراست میں لیا گیا تھا ان کو اس مقدمے میں نامزد کر دیا گیا. اب سے کچھ دیر پہلے سی سی پی لاہور اور کمشنر لاہور جو ہے موقع پر پہنچے, جن کی جانب سے جو متاثرہ خاندان ہیں ان سے اظہار تعزیت بھی کیا گیا, اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا خصوصی میسج ہے وہ بھی انہیں دیا گیا ہے کہ ان کی مالی معاونت بھی کی جائے گی. میڈیا ٹاک کرتے ہوئے سی سی پی لاہور کے اس حوالے سے کہنا تھا کہ خاتون جو کہ ٹیچر جو بچوں کو پڑھاتی تھی وہ خود اس واقعے میں زخمی ہوئی, البتہ جیسی وہ اسٹیبل ہوگی تو اس کے بعد اس کو بھی شامل تفتیش کیا جائے گا, اس کا بیان جو ہے وہ قلم بند کیا جائے گا, کیونکہ خاتون کی جانب سے بیان دیا گیا ہے کہ وہ محض اتفاقی حادثہ تھا جس میں تمام در بچے اپنی جان کی بازی ہار گئے. لیکن پولیس کے اس حوالے سے کہنا ہے کہ جو مالک مکان ہے, خاتون کا شوہر ہے, اس کا دیور ہے, یا اس کے ساتھ ساتھ جو مزدور ہیں ان کی جانب سے غفلت کا مظاہرہ کیا گیا کہ نیچے کمرے میں 18 سے 20 بچے جو موجود ہیں پڑھ رہے ہیں, اور دوسری جانب جو خاتون کا شوہر ہے اپنے بھائی کے ہمراہ مزدوروں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ چھت پر مٹی ڈال رہا تھا, اور چھت جو ہے وہ وزن برداشت نہیں کر سکی, جس کے بعد چھت گرنے کے بعد جو 14 بچے جو ہیں وہ جان کی بازی ہار گئے. تو سی سی پی لاہور کے اس حوالے سے کہنا گرفتار افراد سے تحقیقات مکمل کر لی گئی ہیں, اس کے بعد ان کو عدالت میں بھی پیش کیا جائے گا. البتہ جو ٹیچر ہے اس کو بھی جیسی اسٹیبل ہوگی تو اس کے بعد شامل تفتیش کیا جائے گا. دوسری جانب 3 بچے, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. جنرل ہسپتال سے ارباز خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارباز, بتائیے گا, زیر علاج زخمی بچے کو ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا ہے, کیا اپڈیٹس ہیں اس حوالے سے آپ کے پاس؟ ہاں جی بالکل, گزشتہ روز جو ہے یہ ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جس کے اندر کانا کے اندر 14 بچے جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے, اور جو یہاں پر اس کے متاثر ہونے والے بچے تھے ان کو مختلف ہسپتالوں کے اندر بھیجا گیا, اور ایک 11 سالہ مرتضیٰ جو ہے اس کو چلڈرن ہاسپٹل کے اندر جو ہے وہ منتقل کیا گیا تھا تاکہ بہترین طبی سہولیات اس کو یہاں پر فراہم ہو سکیں. بچے کے ماتھے کے اوپر جو ہے کچھ چوٹیں آئی تھیں, منہ پر کچھ نشان تھے, اور دیگر جو ہے وہ اس کو ضروریات تھیں, جس کی وجہ سے یہاں پر اسے رکھا گیا, اور تقریباً 24 گھنٹے ہی اس کو یہاں پہ رکھا گیا. ڈاکٹر دیپک سلطان اور ساتھ ڈاکٹر شاہد کی جانب سے اس کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی گئیں, جس کے بعد اس بچے کی جو میڈیکل حالت تھی اس کی حالت جو ہے وہ بہتر ہوئی, اس کو طبی سہولیات جو ہے وہ کافی فائدہ مند ہوئی, اور اس کے بعد ابھی کچھ دیر قبل پہلے ہی جو ہے اس کو یہاں سے ڈسچارج کر دیا گیا ہے. اس کے گھر والے اس کو لے کر یہاں سے چلے گئے ہیں, اور اس تمام تر واقعے کے حوالے سے جو صوبائی وزیر ہیں خواجہ سلمان رفیق, انہوں نے بھی کافی اس کے اوپر نگرانی کی, کیونکہ ان کی یہ کوشش تھی کہ بچے جو کہ اس کو اس طرح کی چوٹیں لگی ہیں اور اتنی مشکل کے اندر, اس کے گھر والے اتنی مشکل کے اندر, ان کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں, اور اسی کے چلتے جو ہے وہ بچہ اب اس ہاسپٹل سے جو ہے ڈسچارج ہو کر واپس اپنے گھر کو جا چکا ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ارباز تھے, ساتھ ہی ساتھ عابد چودھری نے ہمیں اپڈیٹ کیا, اور عثمان خادم کمبو بھی ہمارے ساتھ تھے. آپ سب کا بھی بہت شکریہ. BRB نہر پر واقع واڑہ علاقے میں قریب افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے. 2 نوجوان موٹر سائیکل سمیت نہر میں جا گرے ہیں. واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ٹیمیں فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچ گئیں. نہر میں گرنے والے نوجوانوں کی تلاش اور امدادی کارروائیاں 4 گھنٹے سے ابھی تک جاری ہیں. کیا اپڈیٹس ہیں فریحہ بطول سے جانیں گے. جی فریحہ. اس وقت میں BRB نہر کے پاس واڑہ صاحب کے مقام پہ موجود ہوں, جہاں پہ صبح تقریباً 9-10 بجے کے پاس جو ہے ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. 2 موٹر سائیکل سوار جو ہے وہ نہر میں گر گئے ہیں. اس وقت جو ہے ریسکیو کی ٹیمیں بھی بر وقت یہاں پہ پہنچ کے 1122 کو جیسے ہی کال کی تو یہاں پہ کاروائیاں بھی جاری ہیں, اور ابھی بھی سرچ آپریشن جاری ہے. ہمارے ساتھ یہاں پہ عینی شاہدین موجود ہے جنہوں نے یہ واقعہ دیکھا. جی بتائیے گا کہ کیا آپ نے دیکھا, کیسے وہ بائک میں ادھر نا نہر میں پاؤں ڈبو کے نا ادھر پسیڑیوں پہ بیٹھا ہوا تھا گرمی سے,
इधर से आवाज़ आई एकदम जलल करके बहुत ज़ोर से, एकदम नीचे से दो जना बच्चे जो इधर से ऐसे ऐसे छपक छपक करते, इधर से मैंने बड़ी ज़ोर से, मैं आप बच्चों वाला हूँ, मेरे पोतों जैसे हैं, वो बड़े ज़ोर से मैं चीखे मार मार के खुदा रहा इनको को बचाओ, लेकिन किसी ने नहीं, कोई नहीं सुनी, इधर कोई था ही नहीं। यहाँ के रिहायशी हमारे साथ मौजूद थे। इनका कहना है कि सुबह के वक्त में वो नहर में जो है वो पाँव डुबो के बैठे हुए थे, तो उन्होंने अपनी आंखों से ये वाकया देखा कि दो नौजवान, जिसमें से अंदाजन जो वो बता रहे हैं कि एक की उम्र 14 साल और एक की 28 से 30 साल की है, वो इसमें वो नहर में गिर गए। लोग भी मौजूद थे। उनका कहना है कि हम सुबह से ही इसी तलाश में है कि उनको ढूंढा जा सके, और अभी उनकी मोटरसाइकिल तो उन्होंने निकाल ली है, लेकिन उन दो नौजवानों का अभी तक कुछ नहीं पता, उनकी शनाख्त भी नहीं की जा रही, और दोनों टीम्स जो हैं यहाँ पे इसी उम्मीद में है कि उनको निकाल लिया जाए, लेकिन अभी तक कोई मजीद मालूमात नहीं मिल सकी। जी जी फरीहा, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।